बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपके सामने इस वीडियो के अंदर जो हकाइक रखने जा रहा हूं वो बहुत ज़रूरी भी हैं और आपके इल्म में होना चाहिए, यह मैं आपको दिखा देता हूं। सबसे पहले जो आलमी इदारे हैं, जो आलमी मीडिया है, वो हमारे बारे में क्या सोचता है, क्या बोलता है, ये तमाम चीज़ें स्टेप बाय स्टेप हम करते हुए जाएंगे ताकि आपको समझ में आती रहे। ये आप देख रहे हैं एक प्रोग्राम का वो दे रहा हूं आपको, और हम इसके ऊपर स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे ताकि हम समझ में आता रहे कि हम क्या बात कर रहे हैं। ये आप देखिएगा। Well, there we have it. The government of Pakistan reads like the front page of the Police Gazette. Something like 60% of the members of Pakistan's federal cabinet are wanted criminals. यहां पर इस क्लिप के अंदर आप देख रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि आप मतलब पुलिस की रिपोर्ट के हवाले से बात की और उन्होंने कहा कि आपके 60% जो इस टाइम काबीना है, मेंबरान मतलब हुकूमत कह लें आप उसको, वो वांटेड क्रिमिनल्स हैं। वांटेड क्रिमिनल्स। अब ये दुनिया सुन रही है इसको, ठीक है ना। Are people who are out on bail, oh so interminable bail. जमानत के ऊपर है, ये सब जमानत के ऊपर है, मतलब कभी भी आप सीध की हो सकती है, जमानत खारिज होगी, आपकी 60% काबीना जेल के अंदर होगी। Or money laundering and crimes of economic corruption of an Everestian magnitude. No country in the world has ever had a government where the majority of the members were wanted for serious crimes. And yet they live. दुनिया में ऐसा कोई दूसरा मुल्क नहीं है जिसकी काबीना इस शक्ल की हो, जिनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग या सीरियस क्राइम के वो हों, केसेस हों, और वो इस तरीके से गवर्नमेंट के अंदर वो आ जाए। And have lived lives of luxury here in London, rolling around in their stolen property. And as Ken Livingstone, the former mayor of और London, इसके ऊपर वो ये भी कहते हैं कि यही लोग जिनकी यहाँ लंदन में प्रॉपर्टीज हैं और यहाँ पर वो बादशाहों की तरह रहते हैं, has pointed out, all with the absolute equanimity and collaboration by the British government, which is forever lecturing others on good governance and on the rule of law and the rules-based order. The truth is, यानी कि आप ये देखिए, कहते हैं कि वही हमारा मुल्क, लंदन की बात कर रहे हैं कि मेयर ने निशानदेही भी की, लेकिन वही हमारी हुकूमत है जो दुनिया भर को लेक्चर देती है कि भाई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं होनी चाहिए, ब्लैक मनी नहीं होनी चाहिए, ये वो। उसी के हवाले से कह रहे हैं कि इन्हीं लोगों के ऊपर हुकूमती सरपरस्ती के अंदर वो यहाँ पर बड़े आलीशान तरीके से बादशाह रह रहे हैं। the Pakistani power elite now stands naked. And the big question is, and this is a question for those of us who believe in people's power, can the mass movement of millions of people on the street prevail over a powerful military, filthy rich, and backed by the United States of America? Perhaps the last time that succeeded was in the Iranian Revolution, in the 1979 revolution. If it can be replicated in a Pakistan, country so populous, of such strategic importance, and as I said earlier, armed with nuclear weapons, if that popular power can prevail, then this will change everything, and not just in the South. आप ये देखिए कि किन अल्फाजों में वो याद कर रहे हैं। मैं यहाँ पर वो डिटेल से नहीं बोल सकता, लेकिन वो कहते हैं कि ऐसा जो पीपल्स पावर होती है, इसके बारे में मैंने आपको हमेशा कहा है कि पीपल्स पावर ही सबसे बड़ी पावर है। अल्लाह के बाद जो है वो कहते हैं कि जैसे खल्क़ खुदा की आवाज़ होती है, तो वो यही कह रहे हैं, लेकिन आपका मुकाबला कहते हैं कि बहुत ही ज़्यादा ताकतवर ताकतों से है पीपल्स पावर का। तो वो देखते हैं कि तो कौन जीतता है, जीत किसकी आखिरी में होगी। तो ये आखिरी जीत जो बता रहे हैं वो ईरान की एग्जाम्पल देते हैं 1979 की, जहां पर वो कामयाबी हो गई थी, वो इनकलाब की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर कहते हैं कि क्या आवाम के अंदर इतनी हिम्मत है या इतनी पोजीशन है कि अगर आप निकलें तो आपको निकलने दिया जाए, और अगर आप खड़े हो तो आपको खड़े होना दिया जाए। तो कुछ एग्जाम्पल्स तो हमने खैर देखी भी हैं जो आपके सामने हुई थी धरने के हवाले से, लॉन्ग मार्च के हवाले से, कि आपके सामने जो हुकूमत है
وہ تو اپنی پاور استعمال کرے گی، یعنی کہ وہ تو کرے گی پاور استعمال، چونکہ وہ ڈرتی ہے عوام سے، تو عوام کو وہ ڈراتی بھی ہے. جب عوام سے وہ نفرت کرتی ہے، ڈرتی ہے، تو وہ رات کو چھاپے بھی اس نے مارے، گھروں کے اندر بھی وہ آئے، عورتوں کو بھی تنگ کیا، ڈرایا، اور جو ویڈیوز بنائی ہیں خواتین نے، بچیوں نے، ان ویڈیو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جو باتیں ہم نے پولیس کی سنی کہ انہیں کیا ہدایت دی گئی ہیں اور وہ کیا کہہ رہے تھے. لگتا ہی نہیں تھا بالکل بھی، ایک لمحے کو بھی یہ نہیں لگا کہ ہم کسی ایسے یعنی کہ حکومتی پوری کی پوری ایک حکومت جو ہے پوری کے پورے سسٹم کے ساتھ ایک سائڈ پہ ہو گئی اور عوام کو اس نے دوسری طرف کر دیا. اور ایسا لگ رہا تھا کہ اگر عدالت بھی نہ ہوتی، یعنی کہ آپ سمجھ لیجئے اس ملک میں اگر عدالت نہ ہوتی تو عوام کے ساتھ جو سلوک ہوتا وہ ناقابل یقین ہوتا، کسی بھی صورت میں ناقابل یقین ہوتا. اور دنیا اس کو دیکھ رہی ہے، سمجھ رہی ہے. اور یہاں پر جو آپ کے گورنمنٹ کے لوگ ہیں وہ یہ بتاتے ہوئے ہمارا مذاق اڑاتے ہیں کہ پیٹرول اور بڑھ جائے گا، تم نے سوچا کیا ہے، مطلب مذاق سمجھا ہوا ہے کیا، تمہیں تو ہم نہیں چھوڑیں گے. تو وہ ہمیں وہاں سے بھی ڈرا رہے ہیں. لیکن یہاں پر میں ایک چیز آپ اور دکھا دیتا ہوں کہ عوام کس حد تک پہنچ گئی ہے، یہ آپ ضرور دیکھ لیجئے تاکہ ہم بات سمجھیں. اللہ کے دعا کرنا، یا اللہ سانو چک یا نو چک، کوئی تو مصیبت ساڈی کٹ کر دے، ساڈے دکھ کٹ کر دے، انہیں تو سانو مارتا رول دیتا ہوئے. میں تے دعا کرنا یا اللہ سانو چک لا یا شہباز شریف نو چک لا، سانو چک یا شہباز شریف نو چک، غم تے مکے، دکھ تے مکے. یہ عوام ہے جی، یہ عوام کی صورتحال ہے. عوام اب آپ یہ ویڈیو دیکھ کر بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو مفتی اسماعیل نے کہکا لگایا تھا، یہ ویڈیو دیکھ کر بھی وہ کہکا ہی لگائے گا. مجھے اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، مجھے اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ جب ایک آدمی کے اندر حس ختم ہو جائے، وہ جو فیلنگ کی حس ہوتی ہے، حس کیسے ختم ہوتی ہے آپ کو معلوم ہے؟ یعنی کہ جب آپ کی لائٹ پراپر ہو، آپ کو بجلی فری ہو، نوکر چاکر فری ہو، گھر فری ہو، اور پیٹرول فری ہو، ہر چیز کی سہولت دے دی جائے، آپ کو بالکل ہر طریقے سے مکمل کر دیا جائے، تو پھر یہ جو رونے کی، آہوں کی، سسکیوں کی آواز جب آتی ہے تو آپ کو لگتا ہے جیسے یہ ڈرامہ کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے. ایسی کچھ بات نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. عوام ہم ڈرامہ کر رہی ہے، لیکن عوام کو وہاں تک وہ لے آئے ہیں جہاں پر وہ بددعائیں دینا شروع ہو گئے ہیں، وہ مرنے مارنے پہ آ گئے ہیں. بددعائیں، یہ کہتے ہیں یا اللہ یا مجھے اٹھا لے، اور یا پھر وہ باقی جو ایلیٹ کلاس ہے یا گورنمنٹ ہے اس کو بددعائیں دے رہی ہے. تو ہمیں اس چیز سے تو بچنا تھا، اس ٹائم سے تو بچنا تھا، لیکن یہ حکومت وہاں تک تو ہم کو لے آئی ہے. آگے کیا ہوتا ہے میرے ساتھ رہیے گا، چینل سبسکرائب کیجئے گا. اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.